ویلکم بیک ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان اویس قادری کے موقع آپ دیکھ رہے ہیں سٹی نیوز پر پروگرام خوشبوئے رمضان۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں محمد عثمان۔ عثمان بھائی کون سا کلام سنائیں گے ناظرین کو؟ کوئی ایسا کلام سنائیں کہ ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جائیں، ہمارا دل اور ہماری آنکھیں اشکبار ہو جائیں حضور کی محبت میں۔ خالد محمود خالد صاحب کا لکھا ہوا بہت ہی پیارا کلام پیش کرتا ہوں۔ بہت خوب، بہت خوب۔ روک لیتی ہے آپ کی نسبت تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں، روک لیتی ہے آپ کی نسبت تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں، روک لیتی ہیں آپ کی نسبت تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں، یہ کرم ہے حضور کا ہم پر، آنے والے عذاب ٹلتے ہیں، یہ کرم ہے حضور کا ہم پر، آنے والے عذاب ٹلتے ہیں، اور وہی بھرتے ہیں جھولیاں سب کی، وہ سمجھتے ہیں بولیاں سب کی، وہی بھرتے ہیں جھولیاں سب کی، وہ سمجھتے ہیں بولیاں سب کی، آؤ بازار مصطفیٰ کو چلے، آؤ بازار مصطفیٰ کو چلے، غم خوشی میں وہیں پہ بدلتے ہیں، آؤ بازار مصطفیٰ کو چلے، غم خوشی میں وہیں پہ ڈھلتے ہیں، اور اپنی اوقات صرف اتنی ہے، کچھ نہیں بات صرف اتنی ہے، اپنی اوقات صرف اتنی ہے، کچھ نہیں بات صرف اتنی ہے، قلبی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے تھے، اب بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے ہیں، قلبی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے تھے، اب بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے ہیں، اور اب ہمیں کیا کوئی گرائے گا، ہر سہارا گلے لگائے گا، اب ہمیں کیا کوئی گرائے گا، ہر سہارا گلے لگائے گا، ہم نے خود کو گرا لیا ہے وہاں، ہم نے خود کو گرا لیا ہے وہاں، گرنے والے جہاں سنبھلتے ہیں، ہم نے خود کو گرا لیا ہے وہاں، گرنے والے
जहाँ संभलते हैं, रोक लेते हैं आपकी निस्बत, तेरे जितने भी हम पे चलते हैं, ये करम है हुजूर का हम पर, आने वाले अज़ाब टलते हैं। जज़ाकल्लाह। कारी साहब 21, 23, 25, 27, 29 तारीख अपना ताक रहते हैं, तो क्या ऐसे ही सेम 19, 17, 15 क्या ये भी ताक रातों में आते हैं रहते? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ताक रातों में वैसे भाई ये भी आती हैं, लेकिन वो ताक रातें वो हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि लैलतुल कदर को अगर तलाश करना है तो वो आखिरी अशरे की ताक रातों में तलाश करना है। यानी वो ताक रातें उनको इसलिए बोलते हैं कि उन ताक रातों में एक रात जो है वो लैलतुल कदर है, लैलतुल कदर है, इसलिए उन ताक रातों की ज़्यादा फजीलत है, क्योंकि अहादीस मुबारका में आखिरी अशरे की जो ताक रातें हैं वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऑथेंटिक ये नहीं बताया कि फ़लाँ रात जो है वो लैलतुल कदर है, बल्कि हुजूर ने फरमाया कि आखिरी अशरे की ताक रातों में लैलतुल कदर को तलाश करो। तो इसलिए उन ताक रातों की यानी 21वीं, 23वीं, 25वीं, 27वीं और 29वीं, लेकिन हमारे दरमियान आजकल ज़्यादा ट्रेंड है कि हम 27वीं रात जो है उसको उसमें ज़्यादा इबादत करते हैं। तो उलमा किराम फरमाते हैं कि अगर कोई बंदा हर रात यानी जो ताक रात है या आखिरी अशरा जब शुरू होगा तो उसकी हर रात में आप नमाज इशा के बाद या नमाज तरावी के बाद कितनी रकत या 2 रकत या 4 रकत या नफल जितने भी पढ़ सकते हैं वो पढ़ लें, तो आप जो है वो उस रात को अपनी ज़िंदगी में पा लेंगे। यानी जौन सी भी रात होगी लैलतुल कदर, चाहे वो 21वीं होगी तो आप 21 में भी नफल पढ़ रहे हैं, अगर 23वीं होगी तो आप उसमें भी नफल पढ़ रहे हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला अपनी रहमत से आपको लैलतुल कदर अता फरमा देगा। माशाल्लाह। कारी साहब एक और क्वेश्चन है कि रमज़ानुल मुबारक से हट के चूँकि जो तहज्जुद का वक्त होता है वो घड़ी होती है, वो ऐसी लम्हात होते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खुद नीचे आसमान दुनिया पे नाज़िल होता है, फरमाते हैं कि भाई कोई है मुझसे रहमत मांगने वाला, कोई है मुझसे गुनाहों की बख्शिश मांगने वाला, कोई है जहन्नम से छुटकारा मांगने वाला, जन्नत का तलबगार हो, रिज़्क़ का तलबगार हो, औलाद का मुतलाशी हो तो मुझसे मांगे। रमज़ानुल मुबारक में ऐसी कौन सी घड़ी होती है, कौन सा कोई लम्हा होता है कि जब ऐसे मुंह से इंसान निकाले तो टक करके कबूल हो जाए? अल्लाह, मैंने पहले अर्ज किया वैसे भाई माह रमज़ान की वैसे तो हर घड़ी ही ऐसी है, हर घड़ी हर लम्हा ही ऐसा है, लेकिन वो घड़ियाँ जो है ना जो तहज्जुद की घड़ियाँ हैं वो किसी ने क्या खूब कहा है कि पिछली राती रहमत रब दी करे बुलंद आवाज़ा, बख्शिश मंगन वाले कारण खुला है दरवाज़ा। यानी वो आप इस बात से हिसाब लगा लें कि वो घड़ियाँ तो ऐसी हैं जो आम महीनों में भी, आम दिनों के अंदर भी वो घड़ियाँ वैसे बरकत वाली हैं, तो फिर माह रमज़ान के अंदर उन घड़ियों की फजीलत और बढ़ जाती है। इसीलिए एक हदीस पाक में अगर वक्त है तो मैं एक मिनट में कोट करता चला जाऊँ। हुजूर ने फरमाया जब रोज़ेदार अपने बिस्तर में अभी उठता है, आँख खुलती है, अभी उठा नहीं है, अभी वो अपने बिस्तर पे करवटें बदल रहा है, यानी उस टाइम जिस टाइम की बात कर रहे हैं आप तहज्जुद के वक्त की कि सहरी के टाइम की, तो रोज़ेदार अभी करवट बदलता है तो उसका बिस्तर जो है वो अल्लाह की बारगाह में दुआ करता है, या अल्लाह इसको जन्नत के आला बिस्तर अता फरमा। और जब वो रोज़ेदार अपने बिस्तर से उठ के अपना जूता पहनता है तो जूता अल्लाह की बारगाह में दुआ करता है, या अल्लाह इसको जन्नत के आला जूते पहना। और जब वो जूता पहन के अपना वुजू करने के लिए वाशरूम में जाता है और वुजू करता है तो हुजूर ने फरमाया वुजू के कतरे जो हैं वो अल्लाह की बारगाह में दुआ करते हैं कि या अल्लाह इसके जिस्म को गुनाहों से पाक फरमा दे। और फिर जब वो सहरी करने लगता है यानी खाना खाने लगता है, अब खाते तो हम अपने पेट के लिए हैं, भूख मिटाने के लिए, लेकिन सहरी और इफ्तारी का जो खाना है वो भी बाबरकत है। हुजूर ने फरमाया जब वो लुकमे खा रहा होता है तो वो लुकमे अल्लाह की बारगाह में दुआ करते हैं कि या अल्लाह इसे जन्नत के आला खाने अता फरमा। और फिर अगली बात सुनिए कि जब वो फजर की नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद में जाता है और अल्लाह अकबर कहता है तो अल्लाह का घर खाना काबा अल्लाह की बारगाह में दुआ करता है
کہ یا اللہ اس کے سارے گناہوں کو معاف فرما. ابھی خانہ کعبہ دعا کرتا ہے, حضور نے فرمایا اللہ رب العزت فرماتا ہے میرے گھر گواہ ہو جا, میں نے اس کی زندگی کے سارے گناہوں کو معاف فرما دیا ہے. تو یہ ان نورانی گھڑیوں میں جاگنے کی فضیلت ہے. ضمن میں کوشچن پھر آ گیا, جو بھی ابھی آپ نے جواب دیا ہے, جو بھی آپ نے گفتگو فرمائی ہے, بستر, جی جی, بستر کے پروسیس سے لے کر پھر جوتا, جوتے سے آگے پھر وضو, وضو سے کعبۃ اللہ, ٹھیک ہے, پھر سحری. بے شک. تو اگر سپوز بندہ رات کو جو سوتے ہی نہیں ہے, جو کہ وائی فائی کا دور ہے نا, تو جو سوتے ہی نہیں ہیں, یہ تو ان کے لیے نا جو رات کو سوئے اور سو کر اٹھے, یہ تو ان کے لیے. جو سوتے ہی نہیں ہیں یا کوئی مطلب سفر میں ہوتے ہیں مجبوری کے باعث, یا کوئی مطلب کہ اس سے ہٹ کر اور دیگر معاملہ وظائف میں مشغول رہتے ہیں, ٹھیک ہے, تو ان کے لیے کیا ہوگا؟ اگر تو کوئی بندہ مثلا رات کو جاگتا ہے تو بہت اچھا ہے کہ ماہ رمضان کی رات میں اگر جاگتا ہے, لیکن اس لیے جاگتا ہے کہ وہ اللہ کا ذکر کرے, عبادت کے لیے. یہ نہیں کہ انٹرنیٹ چلا رہا ہے, فیس بک چلا رہا ہے, واٹس ایپ پہ چیٹ کر رہا ہے, تو اس وجہ سے اگر کر رہا ہے تو اس کو ثواب نہیں ہے. لیکن اگر وہ جاگ رہا ہے کہ اللہ کا ذکر کر رہا ہے تو پھر جاگے. لیکن یاد رکھیے کہ اگر وہ اللہ کے ذکر کے لیے نہیں جاگ رہا تو پھر اس جاگنے سے بہتر ہے کہ وہ سو جائے. وہ عشاء کی نماز کے بعد سو جائے, صبح جب فجر کی نماز پڑھتا ہے, سحری کرتا ہے پہلے اور پھر فجر کی نماز پڑھتا ہے, تو اس کا جو بیچ میں سونا ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ کی عبادت میں لکھا جاتا ہے کہ روزے دار کا سونا بھی عبادت ہے. یعنی دن کو بھی اگر روزے دار سوتا ہے, بشرطے کہ اس کی نماز قضا نہ ہو سونے میں, تو دن کو بھی اس کا سونا جو ہے فرشتے نامہ اعمال میں نیکیاں لکھتے ہیں. یہ روزے دار کی فضیلت ہے, اس کے قدم قدم کے بدلے. تہجد کے لیے پہلے سونا ضروری ہے. اگر مطلب جو لوگ سوتے نہیں ہیں وہ تہجد بعد میں پڑھیں, وہ کیا مطلب قبول؟ اصل میں کوئی فرض نہیں ہے کہ تہجد کے نوافل کے لیے آپ سوئیں تو پھر ہی تہجد ہوگی. اگر ایک بندہ ہے وہ عشاء کی نماز کے بعد متواتر جاگ رہا ہے تو وہ بھی تہجد کی نیت سے نفل پڑھ سکتا ہے, اس کو بھی ثواب ملے گا. یہ نہیں کہ اگر کوئی بندہ جاگ رہا ہے تو وہ اب نفل نہ پڑھے یا تہجد نہ پڑھے. بھی مطلب کہ ہے, ہاں جی, کسی کو بھی عادت کوئی. خیر, بہت شکریہ کیونکہ علامہ صاحب آپ نے بڑی شفقت فرمائی, اکثر فرماتے ہیں, رہنمائی فرماتے ہیں. ہمارے ناظرین آپ کو بڑی محبت سے سنتے ہیں یقیناً, اور بڑا آپ سے پیار کرتے ہیں. اللہ آپ کو سلامت رکھے. ہمارے ساتھ موجود ہیں احمد مقصود چشتی صاحب. ایک رسائی دو انترا, ٹائم بہت شارٹ ہے, مجھے بریک کی طرف حکم دیا جا رہا ہے پروگرام کو کلوز کرنا. ہم نے بسم اللہ. جڑے جم گے یار دی صورت تے, جڑے جم گے یار دی صورت تے, او نین ہٹانے آنکھیں نے, جڑے جم گے یار دی صورت تے, او نین ہٹانے آنکھیں نے, جڑے بہ گے یار دے وچ قدماں, جڑے بہ گے یار دے وچ قدماں, او پھر اٹھانے آنکھیں نے, جڑے جم گے یار دی. جدوں ناگی شک دا لڑ جاوے, جدوں دل وچ ماہی بس جاوے, جدوں دل وچ ماہی بس جاوے, جدوں دل وچ ماہی بس جاوے, جدوں ناگی شک دا لڑ جاوے, جدوں دل وچ ماہی بس جاوے, پھر نیر جدائیاں دے یارو, پھر نیر جدائیاں دے یارو, دنیا تو لکانے
ਔਖੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਜੰਮ ਗਏ ਯਾਰ ਦੀ ਗਲ ਮੂੰਹ ਨਾਲ ਕਹਿਣੀ ਸੌਖੀ ਏ ਪਰ ਕਰਕੇ ਨਿਭਾਣੀ ਔਖੀ ਏ ਈਮਾਨ ਦੇ ਦਾਵੇ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਈਮਾਨ ਦੇ ਦਾਵੇ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਪਰ ਲਾਲ ਕੁਹਾਣੇ ਔਖੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਜੰਮ ਗਏ ਯਾਰ ਦੀ ਸੂਰਤ ਤੇ ਗਲ ਮੂੰਹ ਨਾਲ ਕਹਿਣੀ ਸੌਖੀ ਏ ਪਰ ਕਰਕੇ ਨਿਭਾਣੀ ਔਖੀ ਏ ਈਮਾਨ ਦੇ ਦਾਵੇ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਈਮਾਨ ਦੇ ਦਾਵੇ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਪਰ ਲਾਲ ਕੁਹਾਣੇ ਔਖੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਜੰਮ ਗਏ ਯਾਰ ਦੀ सूरत ते। अहमद मकसूद चिश्ती साहब बारगाह रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में गुलाहे अक़ीदत के फूल निछावर कर रहे थे और है मेरे दिल की तारें आपने छेड़ दी। भाई अल्लाह आपको सलामत रखे, उस्मान भी आप भी सलामत रहें। वो कैसे शेर है किबला, अल्फाजो मानी में तखावत नहीं, लेकिन हज़रत इकबाल रहमा का लिखा हुआ कलाम है। मुल्ला की अज़ा और मुजाहिद की अज़ा और बहुत खूब ये आप ही की शेर की तर्जमानी कर रहा था कि बाल कुआने औखे ने गल मुँह ना कहने सौखी, और वाकई कहना बड़ा आसान है पर कुआने बड़े औखे ने। वो और लोग थे, वो और हस्तियाँ हैं। नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब को इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। और अपना आखिरी क्वेश्चन के साथ हम ये अपने प्रोग्राम को अख्ताम पजीर करते हैं। जी उमर फ़ारूक साहब, ये बताएं कि क्या क्या मसाइल दर पेश आ रहे हैं आप ताजर हज़रात को? रात को 6 बजे दुकान बंद कर देते हैं। ठीक है, ठीक है, काम तो बिल्कुल नहीं है पहले भी। सही, यही है, रिक्वेस्ट कर रहे हैं, बस थोड़ा रिलीफ दिया है दुकान खोलने का। हकाम बाला से गुजारिश है ताजर हजरात की, हमारे भाइयों की, कि काइंडली थोड़ा सा रिलीफ दिया जाए। ठीक है, ज़रूर आप करें, लॉकडाउन करें, कोरोना का करें, लेकिन उसके साथ साथ हाँ, कम से कम गरीब आवाम का भी ख्याल करें। नाजरीन, इसके साथ ही उस्मान भाई आपका शुक्रिया, उमर फ़ारूक भाई आप सर आपका बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। किबला अलामा साहब आपका बहुत शुक्रिया, बार बार शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। और आपका शुक्रिया मकसूद भाई, अल्लाह आपको सलामत रखे। इसके साथ ही हमारे साथ हैं गो होस्ट जुल्फ़िकार, अपने मेज़बान उवैस कादरी का मौका और सिटी न्यूज़ की पूरी टीम को इजाज़त दीजिएगा। इन दुआओं के साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब को इस माह रमज़ान मुबारक के अदब की तौफीक अता फरमाए, हमें इस्तिक़ामत नसीब फरमाए। और अल्लाह करे ये कोरोना जैसी जो मर्ज़ है हम सब को, बल्कि पूरी उम्मत मुस्लिमा को इससे छुटकारा नसीब फरमाए। अस्सलामु अलैकुम, अल्लाह हाफ़िज़।